प्यारे साथियों और खट्टे मीठे इस्लामी भाइयों, आज हम नबी मोहम्मद की अपनी लौंडी के साथ सेक्स की दास्तान पढ़ेंगे, यानी कि उनकी कहानी पढ़ेंगे कि कैसे नबी ने अपनी बीवी के घर से जाते ही अपनी लौंडी के साथ सेक्स किया। सेक्स करते हुए पकड़े गए, फिर उन्होंने कसम खाई कि मैं नहीं करूँगा, फिर उसके बाद कसम तोड़ी भी और दोबारा सेक्स पे किया। इस हवाले से हम पूरी दास्तान पढ़ेंगे। उस आयत की तरफ जाने से पहले जिसमें इस वाक़े का जिक्र है या इसके हिंट दिए गए हैं, उससे पहले मैं आपको ये वाक़या थोड़ा सा बता देता हूँ ताकि आपको समझ आए। जब हम आयत पढ़ें तो आपको उसका बैकग्राउंड साथ साथ समझ भी आए। हुआ ये था कि बाद रिवायतों के मुताबिक नबी मोहम्मद हफ्सा के घर आए, जो उनकी बीवी थी, और हफ्सा को कहा कि तुम्हें उमर तुम्हारा बाप बुला रहा है, तो उसकी तरफ जाओ। और हफ्सा को जब अपने घर भेज दिया, उमर की तरफ, अपने बाप के घर, तो पीछे सिर्फ लौंडी मारिया कितबिया घर में अकेली थी। नबी ने उसके साथ सेक्स करना शुरू कर दिया और इन द मीन वाइल हफ्सा जो है वो वापस आ गई और नबी को दौराने एक्ट पकड़ लिया। जब नबी साहब पकड़े गए तो नबी ने अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए हफ्सा से प्रॉमिस कर लिया और कसम खाई कि मैं आइंदा मारिया के साथ सेक्स नहीं करूंगा, लेकिन तुम ये बात किसी को मत बताना। फिर हुआ ये कि हफ्सा ने ये बात आयशा को बता दी, जो नबी की बीवी थी। तो फिर जब आयशा ने नबी से पूछा कि भाई ये आपने क्या हरकत की है, तो नबी को गुस्सा आ गया कि हफ्सा ने ये बात आयशा को क्यों बताई है। और इसके बाद फिर नबी दोनों से नाराज हो गए, अपने कमरे में चले गए, हुजरे में, और वहाँ पर जाके फिर सोचना शुरू कर दिया कि अब मैं इस चीज़ से कैसे निकलूँ कि एक तरफ तो मैंने कसम खा ली है मारिया के साथ सेक्स नहीं करूँगा, दूसरी तरफ मैं दोनों बीवियों से नाराज़ हो गया हूँ, अब मैं क्या करूँ। अब नबी साहब को तो आपको पता है तलब होती रहती थी। तो उस सूरत में फिर नबी साहब ने ये आयतें जो है ना कुरान में डाली, और इन आयतों में आप ये देखेंगे कि कैसे अल्लाह ताला नबी को कह रहा है कि तुमने अपनी बीवियों की खुशनुदी लेने की कोई ज़रूरत नहीं, अपनी बीवियों को खुश करने की कोई ज़रूरत नहीं, और फिर साथ साथ ये कह रहा है कि तुम्हारा जो दिल करता है तुम वो करो। फिर नबी ने जो कसम खाई थी, अल्लाह ताला ने कहा कि तुम वो कसम भी तोड़ो और तुम पे कोई गुनाह नहीं। और फिर साथ ही साथ इन आयतों में अल्लाह ताला ने उन बीवियों को ये धमकी भी दे दी कि तुम्हें नबी तलाक दे दे तो तुमसे अच्छी बीवियां नबी को दी जा सकती हैं, और तुम्हारे अगेंस्ट नबी के मददगार अल्लाह, उसके जिब्रील और नेकोकार लोग हैं। इससे ये भी बात हमें पता चलती है कि किस तरह अल्लाह ताला ने एक लोंडी के लिए उन खवातीन को जो नबी की बीवियां थी डिग्रेड कर दिया और उनका लेवल लो कर दिया, और साथ ही कहा तुमसे भी अच्छी औरतें मैं नबी के लिए ला सकता हूँ। इसका मतलब एक तो ये हुआ कि आयशा और हफ्सा से अच्छी औरतें भी उस ज़माने में मौजूद थीं जो नबी के लिए लाई जा सकती थी, और आयशा और हफ्सा जो हैं वो उस ज़माने की सबसे अच्छी औरतें नहीं थी। और आयशा और हफ्सा का लेवल ये कंसिडर किया अल्लाह ताला ने, उन दोनों को गुस्सा किया और मारिया का लेवल ऊंचा कर दिया, उन दोनों का लेवल नीचा कर दिया। इस हद तक अल्लाह ताला पर्सनल हो के इन औरतों के खिलाफ किया। तो ये बातें काबिल गौर हैं कि अल्लाह ताला नबी के सेक्स के मामलात में इतना पर्सनल क्यों हो जाता था। तो इस आयत का पहले हम तर्जुमा पढ़ते हैं, फिर तफसीर पढ़ते हैं, फिर साथ साथ मैं इसकी थोड़ी थोड़ी डिटेल बताता रहूँगा। अब ये आयतें हैं सूरह तहरीम की नंबर 1 से नंबर 5 तक। ए नबी, क्यों हराम करते हो तुम वो चीज़ जो हलाल की है अल्लाह ने तुम्हारे लिए? क्या चाहते हो तुम इस तरह खुशनुदी अपनी बीवियों की? और अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला है। यकीनन मुकर कर दिया अल्लाह ने तुम्हारे लिए अपनी कस्मों की पाबंदी से निकलने का तरीका, और अल्लाह ही तुम्हारा आका है और वो है सब कुछ जानने वाला और बड़ी हिकमत वाला। और जब राजदाराना अंदाज में बताई नबी ने अपनी किसी बीवी को एक बात, फिर जब बता दी उसने वो बात किसी दूसरी को, और दहर कर दिया इसे अल्लाह ने अपने नबी पर, तो इतला दी नबी ने इसको किसी हद तक और दरगुजर किया एक हद तक। फिर जब खबर दी इसने बात की अपनी इसी बीवी को, तो वो कहने लगी किसने खबर दी है आपको इस बात की? नबी ने फरमाया मुझे खबर दी है इसकी उसने जो सब कुछ जानने वाला है और पूरी तरह बाखबर है। अगर तौबा कर लो तो तुम दोनों अल्लाह के हजूर, तो ये बेहतर है तुम्हारे लिए। क्यों? इसलिए कि हट गए तुम्हारे सीधी राह से दिल, और अगर एक का कर लिया तुमने नबी के मुकाबले में, तो जान रखो कि अल्लाह उसका मौला है और जबरील और तमाम साले ईमान और मलाइका उसके बाद उसके मददगार हैं। बैद नहीं कि अगर तलाक दे दे वो तुम्हें, तो उसका रब बदले में दे दे ऐसी बीवियां जो बेहतर हो तुमसे। मुसलमान मोमन इताअत शुआर तौबा करने वाली हैं, इबादतगार और रोजे रखने वाली हैं, ख्वाह शोहर दीदा हों या कुंवारियां। अच्छा, ये तो यहाँ पर हिंट्स मिलते हैं तर्जुमे में कुरान के, लेकिन इसको क्लैरिफाई हम कहाँ से करेंगे? वो तफसीरों से करते हैं। तो हम तफसीरें पढ़ लेते हैं।
سب سے پہلے میں آپ کے سامنے سورۃ تحریم کی تفسیر جلالین سے پیش کرتا ہوں. تو اس میں ترجمہ بھی ہے اور ترجمے کے ساتھ ساتھ انہوں نے ساتھ ساتھ ایکسپلینیشن بھی دی ہے. اے نبی، اللہ نے جس چیز کو آپ کے لیے حلال کیا آپ اس کو حرام کیوں کرتے ہیں؟ یعنی ماریہ کتبیہ جو آپ کی حرم ہے، حفصہ کی عدم موجودگی میں آپ نے ان سے زن و شوئی کے معاملات کر لیے. جب وہ آئیں اور دیکھا کہ یہ سب کچھ ان کے گھر اور بستر پر ہوا تو انہیں گراں گزرا، اس لیے آپ نے ان کو خوش کرنے کے لیے فرما دیا کہ ماریہ مجھ پر حرام ہے. آپ اپنی بیویوں کی خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے. اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کو قسموں کو کھولنا مقرر فرما دیا ہے اور معاہدہ والا کفارہ ادا کر کے قسمیں کھولی جا سکتی ہیں. وہ ایک صورت میں اللہ تعالیٰ نے قسم توڑنے کے حوالے سے کفارہ بتایا ہوا ہے تو اس کی بات ہو رہی. مقاتل فرماتے ہیں کہ ماریہ کے سلسلے میں آپ نے غلام آزاد فرمایا، اور حسن کہتے ہیں کہ کفارہ ادا نہیں کیا کیونکہ آپ کے لیے معافی ہو چکی ہے. اور یاد کرو کہ جب پیغمبر نے اپنی بیوی سے ایک بات چپکے سے فرمائی کہ ماریہ کو حرام کر لیا ہے میں نے، اور یہ کہ اس بات کو کسی سے مت کہنا، سو پھر جب اس بیوی نے وہ بات بتلا دی عائشہ کو، یہ خیال کرتے ہوئے کہ کیا حرج ہے، اور پیغمبر کو اللہ نے اس بات کا بتا دیا تو پیغمبر نے حفصہ کو تھوڑی سی بات بتلائی اور تھوڑی سی چھپا لی. سو جب پیغمبر نے اس بیوی کو یہ بات جتلائی تو وہ بیوی کہنے لگی کہ آپ کو کس نے خبر نہیں، آپ نے فرمایا مجھے اللہ نے بتایا ہے. تو یہ دونوں بیویوں، اگر تم اللہ کے آگے توبہ کر لو تو تمہارے دل مائل ہو رہے ہیں ماریہ کے حرام کر دینے کی جانب، اور یہ کوتاہی ہے اور تم دونوں کی توبہ اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے. اور اس طرح تم دونوں اگر کاروائیاں کرتی رہی اور ایک دوسرے کی تائید کرتی رہی تو نبی کے مددگار فرشتے اور جبرائیل اور نیک بندے ہیں. اور اگر پیغمبر اپنی بیویوں کو طلاق دے دیں تو بہت جلد بدل جائے گا معاملہ اور تم سے اچھی بیویاں انہیں مل جائیں گی. اسی طرح ہم تھوڑا سا وہاں سے بھی پڑھ لیتے ہیں تفسیر ابن کثیر سے. تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ بعض تو کہتے ہیں کہ یہ حضرت ماریہ کے بارے میں نازل ہوئی ہیں، انہیں حضور نے اپنے اوپر حرام کر لیا تھا جس پہ یہ آیتیں نازل ہوئی تھی. نسائی میں یہ روایت ہے کہ حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کے کہنے سننے سے ایسا ہوا تھا کہ ایک لونڈی کی نسبت آپ نے یہ فرمایا تھا اور اس پر پھر یہ آیتیں نازل ہوئی تھیں. ابن جریر میں ہے کہ ابراہیم کے ساتھ آپ نے اپنی کسی بیوی صاحبہ کے گھر میں بات چیت کی. اب ابن جریر کہہ رہا ہے کہ اس لونڈی کے ساتھ آپ نے اپنی کسی بیوی کے گھر میں سیکس کیا، اور اس کو انہوں نے یہاں پر بات چیت لکھا ہوا ہے، جس پر انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میرے گھر میں اور میرے بستر پر. تو بیوی نے آ کے بولا کہ میرے گھر اور میرے بستر میں آپ نے ایسا کیا، تو اس وقت آپ نے اسے اپنے اوپر حرام کر لیا، اور اس کے بعد پھر یہ آیت اتری. اب اس واقعے کے حوالے سے ایک ہمیں سنن نسائی کی حدیث بھی ملتی ہے، اور وہ صحیح حدیث ہے، میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. یہ حدیث نمبر ہے سنن نسائی 3959. اس میں لکھا ہوا ہے کہ انس نے بتایا کہ نبی کے پاس ایک فیمیل سلیو تھی جس کے ساتھ وہ سیکس کیا کرتے تھے، لیکن عائشہ اور حفصہ ان کی جان نہیں چھوڑتی تھی کہ وہ اس بات سے رک جائیں. تو پھر انہوں نے تنگ آ کے اس سے سیکس نہ کرنے کی قسم کھا لی، اپنے اوپر اسے حرام کر لیا. پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت ریویل کی، یہ آیت وحی کر دی کہ اے نبی تم اس چیز سے اپنے آپ کو کیوں روکتے ہو جس کی تمہیں اللہ نے اجازت دی ہے. اور اس سے ریلیٹڈ جو عائشہ اور حفصہ کے حوالے سے ریلیٹڈ بات ہے کہ جی ان کو طلاق دینے کی بات ہوئی تھی، اور وہ سارا سلسلہ کہ کیسے یہ واقعہ ہوا تھا فردر، اس سے ریلیٹڈ احادیث دو ہیں جن کے میں ریفر کر دیتا ہوں یہاں پر، نمبر وہ آپ چیک کر لیجئے گا. صحیح بخاری کی 5843 اور پھر یہاں پر ہے صحیح بخاری 5191. تو اس طرح سے یہ سارا واقعہ ہمیں ملتا ہے. اس کے حوالے سے ایک چھوٹی سی ایکسپلینیشن اور بھی میں آپ کو دے دوں کہ جو ایک بات مسلمانوں کی طرف سے کی جاتی ہے کہ اصل واقعہ یہ نہیں تھا، بلکہ اصل واقعہ یہ تھا کہ نبی نے شہد نہ کھانے کی قسم کھائی تھی، اور اس کے حوالے سے انہوں نے حفصہ سے کہا تھا کہ میں آج کے بعد شہد نہیں کھاؤں گا اور تم یہ بات کسی کو نہ بتانا. وہ حفصہ نے وہ بات عائشہ کو بتا دی تھی. تو یہ ایک اور روایت ہے جو مسلمان ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مسلمان ایک جھوٹی ایکسپلینیشن دینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ بات اس لیے صحیح نہیں لگتی کیونکہ اتنی بڑی بات نہیں ہے شہد کھانا یا نہ کھانا کہ جس کے لیے طلاق کی بات اللہ تعالیٰ قرآن میں ان عورتوں کو کہہ دیں. کسی بھی بیوی کے لیے سیکس بہت بڑا میٹر ہوتا ہے کہ جب اس کے گھر میں اس کے بستر پہ کسی لونڈی کے ساتھ سیکس کر لیا جائے جبکہ اسے گھر سے باہر بھیجا جائے تو یہ بہت بڑا میٹر ہے. اور اس معاملے میں اللہ نے ان عورتوں کی مدد نہیں کی بلکہ نبی کو کہا کہ تم موج مارو اور عورتیں جو ہیں وہ جائیں جہنم میں جو آپ کی بیویاں ہیں، اور ان عورتوں کو دھمکی دی. اور اگر ہم چلے فار ایگزامپل ہم کہہ بھی دیتے ہیں کہ نبی نے شہد کے حوالے سے قسم کھائی تھی اور پھر وہی قسم توڑی بھی، اور اس چھوٹی سی بات کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں عورتوں کو طلاق کی دھمکی دے دی قرآن میں. اگر ہم شہد کی بات بھی لے لیں تو ہم پھر یہاں پر دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو کہیں سے بھی انصاف پسند نہیں ہے کہ بھئی ایک چھوٹی سی بات کے لیے نبی کی دونوں بیویوں کو کہا تم جاؤ جہنم میں،
नबी के लिए तुमसे अच्छी बीवियां हम ले आएंगे, और नबी को कह दिया कि तुमने कसम क्यों खाई है, तुम अपनी कसम तोड़ो और तुमने जो करना है वो करो। यानी कि किसी भी मामले में अल्लाह ने नबी की ही मदद की, चाहे वो अच्छा था या बुरा था। और इससे ये बात नहीं अंदाज़ा होती कि एक बंदा अपनी मर्जी से आयतें बना बना के दिए जा रहा था कि ये भी मेरे पर्पस को सर्व करती है, वो भी मेरे पर्पस को सर्व करती है। अपने मफादात को देखते हुए एक बंदे ने अपनी मर्जी की आयतें बना बना के लोगों को सुनाई और लोगों को बेवकूफ़ बनाया। बेशुमार बीवियां रखीं, बेशुमार लोंडियां रखीं, फिर उसके बाद अपने आप को हर किस्म की औरतों के साथ सेक्स करने की परमिशन दी, लोगों का माल लूटा, लोगों को मारा पीटा, और सिर्फ अल्लाह के नाम पे। और आज तक वही सिलसिला जारी और सारी है। सारे ये जो ख़ास तौर पे मुस्लिम एक्सट्रीमिस्ट हैं, वो आके उस अल्लाह के नाम पे जो ना कभी नज़र आया है और ना कभी नज़र आएगा, आज तक गैर मुस्लिमों का कत्लेआम करते जा रहे हैं, उन पे ब्लास्फेमी के मुकदमे चला रहे हैं, उनके मर्डर कर रहे हैं, उनको चुप करा रहे हैं। हर जगह पे क्रिश्चियन को परसिक्यूट कर रहे हैं मुस्लिम मुल्कों में। कोई भी बंदा इस्लाम के खिलाफ बात करता है तो उसके पीछे पड़ जाते हैं। आज तक वही हो रहा है, एक ऐसे नादीदा खुदा के नाम पे जो ना कभी नज़र आया है और ना कभी नज़र आएगा। और जिस खुदा का नाम ले लेके नबी ने झूठी आयतें सुनाई थी, आज तक उसी झूठे खुदा के नाम ले लेके मुसलमान ये जुल्म उठा रहे हैं और अपना पॉलिटिकल एजेंडा आगे बढ़ा रहे हैं। तो मैं कहूँगा कि इन सारी बातों पे सोचा करें, गौर किया करें। बस इसी मैसेज के साथ आज की वीडियो ख़त्म करते हैं, और मैं आखिर में कहूँगा कि मैंने पेपाल लिंक भी बनाया है, आप उस पर भी मुझे सपोर्ट कर सकते हैं, और मुझे आप पैट्रियन पे भी सपोर्ट कर सकते हैं। और फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ। अंटिल नेक्स्ट टाइम, प्लीज़ ट्राई टू स्टे अवे फ्रॉम इस्लाम। थैंक यू।